पंहिंजी कैद मां निकुर भर के रंग आकाश में पहाड़ुनि खां बि पंध परे सितारनि जी पनाह में तूं हल जी मिठड़ी छांव जी कविताउनि में नंढड़ी नदी तूं ऐं मां ऐं पखी रहनि जंहिं देस में तूं हल पंहिंजी कैद मां निकुर भर के रंग आकाश में पहाड़ुनि खां बि पंध परे सितारनि जी पनाह में छा त सफ़र रहियो आहे। शुरू में ॾुखियो ऐं नामुमकिन थिए नज़र आयो, पर जीअं जीअं असां वधंदा वियासीं त असांजा रस्ता बि खुलंदा विया ऐं रस्तनि खे सम्झोसीं बि ऐं पंहिंजा रस्ता पाण बि बणायासीं। मूंखे ख़ुशी आहे त आउं हिन सफ़र ते आयसि जंहिं मूंखे पंहिंजे पाण सां वाक़िफ़ कयो। ओपरा विनफ्री जो किरदारु मुंहिंजे लाइ मिसाली आहे। हुन एतिरी मुश्किलातुनि जे बावजूदि दुनिया में पंहिंजे लाइ हिकु मक़ाम ठाहियो हो। ओपरा जी चवणी आहे त सफ़र हिकु इंतख़ाब खां थो शुरू थिए, जेको उथी बीहणु, क़दम खणणु ऐं पंहिंजी ज़िंदगी खे भरपूर तरीक़े सां जीअण जो आहे। मूंखे इलाही ख़ुशी आहे त मां हिन सफ़र ते आहियां ऐं मूंसां गॾु एतिरा सारा ॿार आहिनि। उमेद आहे मूंखे त गर्ल्स कैन जी ही सीरीज़ तव्हांजे लाइ इलाही मददगार साबित थी हूंदी। अचो त ॾिसूं था असांजे आख़िरी एपिसोड में ॿार छा पिया सिखनि। अस्सलाम वालेकुम सभिनीनि ॿारनि खे जेके स्टूडियो में मौजूदु आहिनि ऐं जेके असांखे घरां वेही ॾिसनि पिया। वालेकुम अस्सलाम। मैम, पोयों दफ़े तव्हां ॾाढा ख़ुशि हुआ, छो हींअर न आहियो? मैम, को मसलो आहे छा? मैम, तव्हां गमगीन नथा लॻो, पर ओतिरा ख़ुशि नथा लॻो जेतिरा पोएं दफ़े हुआ। ॿारहो आउं गमगीन त न आहियां, पर अॼु स्टूडियो ईंदे मूंखे ख़्यालु थियो त अॼु असांजे प्रोग्राम जी आख़िरी क़िस्त आहे। हिन ॻाल्हि मूंखे उदास करे छॾियो। अमा आउं सभिनी खे ॾाढो यादि कंदसि ऐं हिन ॻाल्हि ते मूंखे हिकिड़ी चवणी यादि अची वई त हर सुठी शइ खे हिकु ॾींहुं ख़तमु थियणो हूंदो आहे। हिन ॻाल्हि मूंखे मज़ीद पुरजोश कयो त जेतिरो वक़्तु पाण वटि आहे
पाण उनखे चङी तरह इस्तेमालु कयूं चङाई फैलाइण लाइ। असांजो हीउ सफ़र अॼु ख़तमु त थींदो, पर अॻियां घणी कामयाबी जा रस्ता खोलींदो। मैम तव्हां त असांखे ख़ुशि बि करे छॾियो ऐं उदास बि। चवंदा आहिनि न, हिकु सिके जा ॿ पासा। मुंहिंजो अॼु जो प्लान पोइ किस्तुनि खां थोरो अलॻि आहे। आउं अव्हां खां सवाल पुछंदसि ऐं तव्हां मूंखे जवाबु ॾींदा, पर हिन में हिकिड़ी अटकल आहे। आउं तव्हां मां हर हिकु खे हिकिड़ो अलॻि मज़मून ॾींदसि ऐं तव्हीं पंहिंजा जवाब उन मज़मून मुताबिक़ लिखंदव। ही मुश्का त मज़ेदार था लॻनि ऐं मुश्किल। जी मज़ेदार ऐं मुश्किल बि गॾोगॾु। हाणे ॾिसूं था त अव्हां सभिनीनि जी कारकिरदगी कीअं आहे। घर वेठे नाज़रीन बि हिन मश्क में हिसो वठी सघे थी। तव्हां चाहियो त पंहिंजी पसंदि जो कोई टॉपिक खणो या चाहियो त सभु टॉपिक्स इस्तेमालु कयो पंहिंजे जवाबनि लाइ। तव्हां पंहिंजा जवाब असांखे ईमेल जे ज़रिए मोकिले सघो था। न्याणियुनि जी तालीम ऐं स्कूल छॾण जे बाबति ॻाल्हाईंदा ऐं गॾोगॾु बराबरि में सिन्फ़ी जे मथां रोशनी विझंदा। लाइफ स्किल्स जी अहमियत सोशल चेंज यानी समाजी बदलाव जे बाबति ॻाल्हाईंदी। आउं तव्हांखे हीरो जे बारे में ॿुधाईंदसि ऐं इहो त कीअं कॉमिक बुक ठाहिजे। पहिरीं त आउं ॿारनि ऐं नाज़रीन खे ॿुधाईंदी हलां त सिन्फ़ी मवासात जेंडर इक्वालिटी खे चई सघिजे थो। इन्हनि लफ़्ज़नि जो मतिलबु आहे त असां पंहिंजे पाण खे अहिड़ो बणायूं त असांजे अंदरि वण ऐं अहिड़ी तरह हुजे त असां सभिनी जिन्सुनि जी इज़त करियूं ऐं सभिनीनि खे हिकु जहिड़ो बणायूं। असांखे पंहिंजे मुआशरे में अहिड़ी सोच पैदा करण लाइ माण्हुनि जी समाजी, कानूनी ऐं सियासी मयार अहिड़ा पैदा करणा पवंदा त को इंसान असांखे ॿिए इंसान खां घटि महसूसु न करे। ॿियो नुक़्तो न्याणियुनि जे तालीम जी अहमियत बाबति आहे, जेको असांजे आइन 25A खे वाज़े थियल आहे। हिन कानून मुताबिक़ असांजे मुल्क में हर मर्द ऐं औरत ते मुफ़्त ऐं लाज़मी इल्मु हासिल करण जो हक़ आहे। टियों नुक़्तो न्याणियुनि जो विचां स्कूल छॾण जे बाबति आहे, जिन खां नामुनासिब सहूलियात, भॻल टुटल काकुसखाना ऐं स्कूल मां पंधु अचण ते आहे। उम्दा रफ़्त या ज़रिया न हुजणु शामिल आहिनि। कुझु अहिड़ा समाजी मयार बि हूंदा आहिनि जेके न्याणियुनि खे तालीम ॾियण तां रोकींदा आहिनि। हुननि खे घर जूं ज़िमेदारियूं नंढी उमिरि में ई ॾेई छॾींदा आहिनि ऐं माउ पीउ घणो करे पुटनि खे स्कूल मोकिलींदा आहिनि, धीउनि खे न। हिननि मसइलनि जो जल्द हल कढणु घुरिजे। पहिरीं त माण्हुनि में आगाही फैलाइणु घुरिजे। कम्यूनिटी मोबिलाइज़ेशन जे ज़रिए असां ॻोठ ऐं गांव जे चुनियल सियासी नुमाइंदनि जी मदद वठणु चाहियूं पिया। हू समाज खे बदिलाइनि न रुॻो माण्हुनि जी सोच बदिलाइनि ऐं अहिड़ा वसीला फ़राहम कनि जेके न्याणियुनि जी तालीम खे आसान बनाइनि। आउं इल्तिजा थी करियां पंहिंजे मुल्क जे नौजवाननि खां त उहे न्याणियुनि जी तालीम ते आवाज़ बुलंद कनि। इतिहाद में वॾी ताक़त आहे। महिरबानियूं। ज़बरदस्त। आउं हैरान आहियां, तव्हांजी स्पीच तमामु बहितरीनु हुई। मुंहिंजो मज़मून लाइफ स्किल्स जे ज़रिए समाजी बदलाव आणणु आहे। पहिरीं असां इहो सम्झूं त लाइफ स्किल्स छा के थो चइजे। लाइफ स्किल्स यानी ज़िंदगी जूं महारतूं जेके असांखे सच वाज़े कंदियूं आहिनि ऐं मुश्किलात जे हल ताईं वठी वेंदियूं आहिनि। लाइफ स्किल्स जी मालूमात सां इंसान पंहिंजी ज़िंदगी जी करणी खे चङे नमूने सां कंदो आहे ऐं हर का ज़िमेदारी पूरी कंदो आहे। हू पंहिंजे ईमाननि जो इल्ज़ाम ॿियनि ते न हणंदो आहे। लाइफ स्किल्स सां असां में ख़ुदि एतमादी ईंदी आहे ऐं टीम सां गॾु कमु करण जो सलीक़ो बि ईंदो आहे। लाइफ स्किल्स असांखे इख़्तियारात जो तजियो ऐं मौक़े मुताबिक़ सही फ़ैसिलो करणु सेखारियो आहे। जंहिं माण्हू वटि ज़रूरत जे मुताबिक़ तमामु लाइफ स्किल्स हूंदा आहिनि, उन्हनि जे अंदरि इहो अहसासु हूंदो आहे त समाज जी तब्दीली लाइ छा कमु करणु घुरिजनि। सोशल चेंज समाज जी सोच ऐं रोज़मर्रा जे सलूक खे चइबो आहे। सोशल चेंज सां इंसानी ज़िंदगियूं बहितर थींदियूं आहिनि ऐं सम्झ में रवादारी ईंदी आहे। आउं पंहिंजे दोस्तनि खे इहा ई तालीम ॾींदुसि त लाइफ स्किल्स जी तालीम वठो ऐं पंहिंजे पाण खे मोतबर बनायो। अगरि अव्हां ॾे पढ़ण जी लाइफ स्किल्स आहे त तव्हांखे सोशल चेंज आणण खे कहिड़ी ॻाल्हि रोकी आहे। तयारु थियो ऐं मुआशरे जे मसइले खे दरियाफ़्त करियो। पाण सां गॾु हिकु सोशल एक्टिविस्ट गॾु कयो ऐं पंहिंजे मसइले जे हल जे धाण रवाना थियो। अॻिलो मरहलो असांजे मनसूबे खे नाफ़िज़ करणु आहे। दोस्तो जल्दी करियो, मूंखे तव्हांजी मदद जी ज़रूरत आहे। बहितरीनु। अव्हां त असांजे घणनि एपिसोड्स में गुफ़्तगू थियल ॻाल्हियुनि जो ख़ुलासो चंद मिंटनि में ॿुधाए छॾियो।
असां पुठियनि एपिसोड्स में इहो सिखियो त असां सभिनी जे अंदरि हिकिड़ो हीरो आहे ऐं सिर्फ़ु असांखे ज़रूरत आहे त असां उनखे उजागर कयूं। सुपर हीरो मर्द ऐं औरतूं ॿई हूंदा आहिनि। आम सुपर हीरो खे न ख़ुसूसी ताक़तुनि न दौलत जी ज़रूरत हूंदी आहे। कहाणी लिखण लाइ असां सभिनी खे इहे सभु क़दम खणणा पवंदा आहिनि। नंबर 1 कहाणी जो बुनियादु सोचणु ऐं उनमें किरदारु विझणु। नंबर 2 कहाणी जी शुरूआति सोचणु ऐं उनजो आख़िरत सोचणु। नंबर 4 डायलॉग्स लिखणु ऐं पैनलिंग वग़ैरह। नंबर 5 किताब जो अॻियों ऐं पोयों ॿई कवर डिज़ाइन करणु। आउं चवंदुसि त असांजा नौजवान हिकु बि पल ज़ाया न करनि ऐं संदे सुपर हीरो जी ख़ूबी ॻोल्हनि। शाबाश मुंहिंजा ॿारो, उमेदु आहे त अव्हां सभिनीनि खे ॾाढो मज़ो आयो हूंदो। वक़्तु आहे हाणे ख़ुदाफ़िज़ चवण जो। राब्ते लाइ असांखे ईमेल कयो girlscan@ascorpentertainment.com ते। झूले वण जी मेठड़ी छांव जी कविताउनि में नंढड़ी नदी तूं ऐं मां ऐं पखी रहनि जंहिं देस में तूं हल। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुसद्दिक मलिक, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से नुमाइंदगी कर रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। अपोजिशन की भी जिम्मेदारी बनती है, हुक्मरानी माजी में कर चुके हैं लेकिन पार्लियामेंट में भी ये बातें रेज़ कर सकते हैं। हुकूमत की जहाँ खामियाँ हैं कमियाँ हैं उनके तनकीद कर सकते हैं, रेज़ कर सकते हैं। अब इस पूरे तनाज़ुर में अगर मैं स्पेसिफिकली हम अगेन बजट की बात करें, बिकॉज दैट इज़ ऑफ कंसर्न, यहाँ हमारे जो माहिरीन हैं उनका भी यही कहना है कि पहले भी और माजी में भी मिसाल देखी है, जब ज़लज़ला आया था उसके बाद हमने देखा था कि एजुकेशन डेवलपमेंट बजट था वो कट गया था। अभी भी जो मुआशी मुश्किलात है पाकिस्तान जिनका शिकार रहा है उसकी वजह से भी कट गया है। अपोजिशन की जिम्मेदारी नहीं बनती कि वो पार्लियामेंट में ज़्यादा इस पर आवाज़ उठाएं, इस पर तनकीद करें, बात करें। और आप क्या समझते हैं मसाइल का हल, आप अगर 2 हल बता सकते हैं? मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि आइन तो हमारा इस बात की इजाज़त नहीं देता। हमारा आइन तो कहता है कि पाकिस्तान में हर बच्चा जो है उसको तालीम लाजमी रियासत ने, हुकूमत ने देनी है। ये आइन में बिल्कुल साफ लिखा पड़ा है। उस पर इम्प्लीमेंटेशन आपने भी ज़िक्र किया, बाकी सब लोगों ने भी ज़िक्र किया। कुछ इम्प्लीमेंटेशन का मैकेनिज़्म नहीं है, इस हुकूमत के दौर में नहीं, हमारी हुकूमत के दौर में भी नहीं था, यानी किसी हुकूमत के दौर में भी नहीं रहा। कोई इम्प्लीमेंटेशन का है ही नहीं, कोई फ्रेमवर्क ही नहीं है। तो एक लिखा पड़ा है, हमने लिख दिया है और बस हम लिख के उसे हमने कहा कि हमारा हक है। प्रॉब्लम स्ट्रेटिजिकली ये आती है, मैं फोकस वैसे मैं बात और चीज़ों पर करना चाह रहा था लेकिन आपका सवाल स्पेसिफिक है, पहले इसका जवाब दूंगा, अगर आप इजाज़त देंगी तो फिर और दीगर चीज़ों पर बात करूँगा। तो मैं ये समझता हूँ कि हमें कुछ टफ़ चॉइसेस करनी पड़ेंगी, क्योंकि कुछ मामलात जिनका अंदलीब ने ज़िक्र किया और बाकी भी सब शुरका ने ज़िक्र किया वो तो सही है। हमें टैक्स टू GDP बढ़ानी है, टैक्स कलेक्ट करना है, सूबों को उनका शेयर बढ़ाना है घटाने के बजाय, क्योंकि सूबों के पास है अब तालीमी निज़ाम, तालीम भी और सेहत भी। तो अगर वो पैसे जो उनको मिलते हैं कम हो जाएंगे तो तकरीबन हर सूबा जो है वो 26% से लेकर 30% तक अपना लगभग तालीम पे ख़र्च करता है। यानी आप सूबे को जितने भी पैसे देते हैं उसका आप समझ लें कि 27, 28, 29, 30% मुख्तलिफ सूबे मुख्तलिफ एलोकेशंस करते हैं, वो तालीम पे चला जाता है। 7, 8, 9% गालिबन सेहत पे जाता है। तो सेहत और तालीम मिला लें तो ये तकरीबन 40%, मैं ग्रोस उसको राउंड अप कर रहा हूँ, 40 से कम होता है मगर तकरीबन 38 या 40% या 35% बन जाता है। जब आप सूबे को कम पैसे देंगे तो फिर सूबे को उस में जो काटना होगा वो उसी जगह से काटना होगा जहाँ सबसे बड़ी एलोकेशन, और सबसे बड़ी एलोकेशन जो है वो तालीम में है और उसके बाद सेहत में है। तो इसकी वजह से तालीम और सेहत को कटना होगा। तो हम जो इस वक्त गुफ्तगू कर रहे हैं कि हमें कोई नया तरीक़ाकार सोचना चाहिए 18वीं तरमीम में जो सूबों को उनका हिस्सा मिलता है उस एलोकेशन के हिसाब से, तो मैं समझता हूँ ये ख़तरनाक चीज़ है, ये तो बढ़ना चाहिए। सूबों को अगर हिस्सा बढ़ेगा तो उस तालीम के अंदर वो ज़्यादा पैसे खर्च पाएंगे। तो एक तो ये बात है, लेकिन इस्तेमाल भी किस तरह से हो रहा है, मैं इस पे तो देखने की मैं आगे आ रहा हूँ। बिल्कुल, एक तो आपकी बात मैंने पहले आपको ये बात बता दी। अब मैं
پہلے اسٹریٹجک بات کر لوں اگر آپ کی اجازت ہو، پھر میں استعمال پہ بات کر لیتا ہوں. دیکھیے بات یہ ہے کہ میں جو مشکل بات کرنے لگا ہوں وہ یہ ہے کہ کیونکہ ہمارا تعلیمی نظام، حکومتی تعلیمی نظام جو ہے وہ نان اسٹریٹجک ہے، اس وجہ سے ہم کسی کے لیے بھی کچھ نہیں کر پاتے. ہم کہتے یہ ہیں کہ آئین ہمارا یہ کہہ رہا ہے کہ سب کو تعلیم دینی چاہیے، اس وجہ سے ہم ایک اسکول سسٹم بناتے ہیں، حکومت کا جو اسکول سسٹم ہے، حکومتی اسکول سسٹم جو سب کے لیے کام کرتا ہے. اگر ہم یہ فیصلہ کر لیتے یا کر لیں کہ یہ اسکول سسٹم جو ہے یہ غریب لوگوں کے لیے ہے اور لوور مڈل کلاس لوگوں کے لیے ہے، تو غالباً ہم اپنے جو ایلوکیشن ہے اس کو زیادہ بہتر فائنینشیل ایلوکیشن کو فوکس کر کے ان لوگوں کو مفت یونیورسل تعلیم دینے کے زیادہ اہل ہو پائیں. جو آپ نے نمبرز بتائے ہیں، میرے پاس بھی کچھ نمبرز ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا. لیکن جب آپ جتنی بھی آپ کی فائنینشیل کنسٹرینٹس ہیں ان کو یونیفارملی ایلوکیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنے بچے ہیں تو ہم نے سب کے لیے ایک نظام بنانا ہے، تو اس نظام کے ہودج پودج کی وجہ سے کسی کو بھی کچھ نہیں مل پاتا. یعنی اگر ہمارے تعلیمی نظام کا مقصد یونیورسل ایکسس ایجوکیشن ہوتا تو جو آپ نے 44 کا نمبر بتایا ہے، میرے پاس جو نمبر میں نے رپورٹس پڑھی وہ کہ 1/3 لڑکیاں جو ہیں وہ اسکول سے باہر ہیں اس وقت، اور تقریباً 20% بچے لڑکے جو ہیں وہ اسکول سے باہر ہیں اس وقت. لڑکیاں جو ہیں وہ تقریباً 60% بچیاں جو ہیں وہ 6ٹھی جماعت پاس نہیں کرتی، 6ٹھی جماعت تک نہیں پہنچتی، اور 90% کے قریب 9ویں جماعت تک نہیں پہنچتی. جو انہوں نے بتایا کہ آگے سیکنڈری اسکولز ہی نہیں ہیں، اور جب ٹرانسپورٹیشن نہیں ہے اور لڑکیوں کے لیے انسیف کنسیڈر کیا جاتا ہے، صحیح غلط کلچرل ہے یا حقیقت ہے، تو پھر وہ نہیں جاتی. تو 90% لڑکیاں تو 9ویں جماعت تک کی نہیں پہنچتی، اور 60% لڑکیاں جو ہیں وہ 6ٹھی جماعت تک نہیں پہنچتی، اور 1/3 لڑکیاں ویسے ہی باہر ہیں. تو اس سے آپ کو پتہ چل جانا چاہیے کہ ہمیں تھوڑا فوکس کرنے کی ضرورت ہے. تو اس میں اگر ہم پرائیویٹ سکولز کے لیے ایک طریقہ کار طے کریں جس کے اندر ہم ان کی کوالٹی جو ہے اس کو ہمارا جو فوکس ہو وہ کوالٹی ایشورنس ہو، اور منیمم کوالٹی جو ہے، منیمم کوالٹی، میں بہت زیادہ اسٹینڈرڈائزیشن کے حق میں نہیں ہوں، میں سمجھتا ہوں ایکسیلنس کو انوویشن کی ضرورت ہوتی ہے. اور جب بھی آپ ایکریڈیٹیشن کا کوئی طریقہ کار لے کر آتے ہیں تو آپ منیمم اسٹینڈرڈ طے کرتے ہیں. آپ یہ کہتے ہیں کہ اس ملک کے کسی بھی جگہ پہ 4تھی جماعت کا بچہ یا بچی جو ہوگا اس میں یہ کیپیبلٹیز ہوں گی، اس کو یہ آتا ہوگا، وہ یہ کر پائے گا. یہ ایک براڈ آپ فریم ورک لے کے چلتے ہیں. آپ یہ نہیں کہتے کہ بس سارے یہی کر پائیں گے. تو میں اس وجہ سے بہت زیادہ پرسنلی یونیفارمٹی کے حق میں نہیں ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ بیئر منیمم تھریش ہولڈ جو ہے جس کو ایکریڈیٹیشن ہم کہتے ہیں وہ ہونی چاہیے. پاکستان کا کوئی بچہ پیچھے نہ رہ جائے، اس وجہ سے ہر بچے میں وہ کیپیبلٹیز ہونی چاہیے. مگر اگر بیلا اپنے اسکول کے اندر ایک بڑا کریٹیو اور انوویٹو نظام پیدا کرنا چاہتی ہیں اور اس کے لیے درکار وسائل کی بھی زیادہ درکار ہے اور فیس کی بھی غالباً زیادہ درکار، تو ان کو ایکسپیریمنٹ کرنے دیں. یہ ایکسپیریمنٹس جو ہیں معاشرے کو اوپر لے کر جاتے ہیں. لیکن بڑی بات جو میں کرنا چاہ رہا ہوں بجٹ کے حوالے سے وہ یہ ہے کہ اگر یہ تمام پیسہ وقتی طور پہ مرکوز کیا جائے صرف غریب بچوں کے لیے یا وہ لوگ جو صاحب حیثیت نہیں ہیں، تو امپیکٹ زیادہ آ پائے گا. اس کے لیے آپ کو انویسٹمنٹس بڑھانی پڑیں گی، کیونکہ حکومت کے پاس بجٹ اس وقت نہیں ہے، تو انویسٹمنٹس بڑھانی پڑیں گی. اور واحد طریقہ کار جگہ جہاں سے انویسٹمنٹس آ سکتی ہیں وہ ہے پرائیویٹ سیکٹر. تو آپ کو پرائیویٹ سیکٹر اور ناٹ فار پروفٹ سیکٹر کو بڑھانا پڑے گا. پرابلم ناٹ فار پروفٹ سیکٹر کی تو اتنی بڑی نہیں ہے، پرائیویٹ سیکٹر کی بہت بڑی پرابلم آ جاتی ہے بیکاز اس کے اندر ایکسٹریکشن بہت زیادہ آ جاتی ہے. یعنی آپ بہت زیادہ فیس لے کے ایکسپلائٹ کرتے ہیں بچوں کو. تعلیم جو ہے وہ ایک نان ٹینجبل چیز ہے، تو ماں باپ کو سمجھ نہیں آتی کہ تعلیمی معیار، وہ برانڈ کو تعلیمی معیار سمجھتے ہیں، لرننگ آؤٹ کمز آرٹیکولیٹ نہیں ہوتی، پیرنٹس کو پتہ نہیں ہوتا. تو حکومت اگر زیادہ فوکس اپنا مرکوز کرے اس بات پہ کہ وہ سٹینڈرڈز کیا ہوں گے، کوالٹی کی ڈیفینیشن کیا ہوگی، لرننگ آؤٹ کمز کیسے میجر ہوں گی، وہ پیرنٹس تک کیسے ڈسیمنیٹ کی جائیں گی، اور نان ایکسپلائٹیٹیو، انکریجنگ انف فار انویسٹمنٹس بٹ نان ایکسپلائٹیٹیو ایک فریم ورک. کیونکہ ہمارے پاس پیسے نہیں، اور اللہ وہ وقت لائے گا جب ہمارے پاس اتنے وسائل ہوں گے کہ ان پرائیویٹ اسکولس کو وی وڈ بی ایبل ٹو ناک دیم آؤٹ. مگر فار رائٹ ناؤ اگر آپ اسٹریٹجیکلی سوچیں تو آپ حکومت کا پیسہ اگر غربا پہ اور لوور مڈل کلاس اور مڈل کلاس پہ فوکس کریں اور پرائیویٹ سیکٹر کو انسینٹ کریں کہ وہ آ کے انویسٹمنٹس کریں ہوپ فلی نان ایکسپلائٹیٹیو. یہ حکومت کا کام ہوتا ہے ایکسپلائٹیشن کو ریگولیشن کے ذریعے روکے.
مگر معیار جو ہے اس کو آگے بڑھائیں تو شاید آپ فوکس انویسٹمنٹس کے ذریعے کہ اس سیگمنٹ کے لیے حکومت ہے، اب ہم یہاں پہ یونیورسل گڈ کوالٹی اور ڈیسنٹ کوالٹی ایجوکیشن فراہم کر پائیں گے. یہ وہ مڈل کلاس ہے، اس کے لیے ہمارے پاس یہ طریقہ کار ہے، اور یہ وہ لوگ ہیں جو بہت زیادہ کریٹیو کچھ کام کرنا چاہتے ہیں، آئی بی کریکولم فالو کرنا چاہتے ہیں، گاڈ نوز واٹ ایور دے وانٹ ٹو ڈو. ان کو روکے مت، کیونکہ کسی بھی معاشرے میں کریٹیوٹی اور انوویشن جو ہے اس کو روکنا مفید ثابت نہیں ہوتا. ان کو کرنے دیں کام، مگر اسٹینڈرڈز پہ فوکس کریں کہ کوئی بچہ، no kid left behind should mean that every person should universally have the capabilities that are essential اس جماعت کے لیے، اس گریڈ کے لیے، اس تعلیمی جس جگہ پہ وہ پہنچے ہوں وہاں تک کے لیے. یہ تو ایک براڈ بات میں کرنا چاہتا ہوں. آپ کے اسپیسیفک سوال کا جواب دینا چاہتا ہوں. کیا یقینی بنایا جا سکتا ہے، کیا ممکن ہے کہ اگر ہم بجٹ کی بات کریں کہ اس میں سے تقریباً اگر 1/3 جو ہے وہ ایڈمنسٹریٹو ایکسپینسز ہوتے ہیں، تنخواہیں وغیرہ ہوتی ہیں، اور دیگر جو 2/3 بچتا ہے اس کو یہ اپ گریڈیشن آف اسکولس کے حوالے سے اس پہ خرچ کیا جا سکتا ہے؟ نہیں ایسا نہیں ہوتا. میرا خیال ہے، جی میں معافی چاہتا ہوں، میرا خیال ہے کہ ریکرنٹ بجٹ بہت بڑا جو پروونشل جو ایلوکیشنز ہوتی ہیں جو تعلیم میں جاتی ہیں وہ ریکرنٹ بجٹس میں جاتی بہت زیادہ، اور بڑی منیمل ہوتی ہے ڈیولپمنٹل فنڈ جو ہوتا ہے. لیکن میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ اجازت دیں ڈاکٹر صاحب، اوسطاً 85 سے 90% جو اخراجات ہوتے ہیں تعلیم میں وہ ریکرنگ، وہ تنخواہوں میں اور جو اپ کیپ ہوتی ہے، زیادہ تر تنخواہوں میں، اور پھر آپ صرف 10 سے 15% جو ہے وہ ڈیولپمنٹ بجٹ کے لیے مختص کیا. لیکن دیکھیے نا، اگر سوال یہی پیدا ہوتا ہے کیا یقینی بنایا جا سکتا ہے؟ جی بالکل بنایا جا سکتا ہے نا. دیکھیے اگر آپ یہ فیصلہ کر لیں کہ آپ نے، جس طرح ہم کرتے یہ ہیں کہ یہ ٹوٹل نمبر آف بچے ہیں پاکستان میں اور یہ اسکول ہیں، ڈیوائڈ کریں تو پر اتنے بچے بنتے ہیں اتنے اسکولوں کے لیے. اگر آپ اس کو سیگمنٹ کر لیں اور بولیں کہ یہ غریب بچے یا وہ بچے جو اسکولوں سے باہر ہیں، سرکاری پیسہ صرف ان لوگوں پر خرچ ہوگا، سرکاری اسکول صرف ان بچوں کے لیے بنائے جائیں گے، اور باقی تاکہ کوئی بھی پیچھے نہ رہ جائے ناٹ فار پروفٹ سیکٹر کو دیا جائے گا انسینٹیو، اور ان کو یعنی بین الاقوامی اداروں کو بھی لایا جائے گا اور نیشنل ادارے بھی بڑھائے جائیں گے، اور پرائیویٹ سیکٹر کو انسینٹیوائز کیا جائے گا. مگر پرائیویٹ سیکٹر کی گریڈ کو ریگولیٹ کرنے کے لیے یا نفع کو ریگولیٹ کرنے کے لیے ایک مؤثر ریگولیٹری فریم ورک آئے گا، اور جس کے اندر کریٹیوٹی ہوگی. وہ ایک فریم ورک ہوگا جس میں وہ زیادہ فیس بھی لے سکیں گے، کم فیس بھی لے سکیں گے، بڑے کریٹیو کریکولم بھی لے کر آئیں گے، ٹیچرز کو، اسٹوڈنٹس کو ٹریننگ بھی کروائیں گے، تاکہ معاشرے کا جس کو میں کہتا ہوں وہ جو ایوریج ہوتی ہے، نیشنل ایوریج، وہ آگے بڑھتی جائے. اوپر کی جو کریٹیوٹی، وہ کہتے ہیں کہ دا ٹرو ٹیلز آر ان دا ٹیلز آف دا ڈسٹریبیوشن. تو ٹیلز آف دا ڈسٹریبیوشن کو کلپ نہ کریں. ان لوگوں کو جو ایک نئے طریقے سے پڑھنا پڑھانا چاہتے ہیں ان کو اپنا کام کرنے دیں تاکہ وہ اس پوری ڈسٹریبیوشن کو کھینچتے رہیں. اور ڈسٹریبیوشن کے لیے آپ سٹینڈرڈ جو ہیں وہ سیٹ کر دیں. 2-3 باتیں ہوئیں. نمبر 1 سیگمنٹ کر لیں. نمبر 2 پرائیویٹ سیکٹر کو انسینٹ کریں عمرہ کے لیے، ناٹ فار پروفٹ کو بھی کریں مگر زیادہ تر مڈل کلاس کے لیے کریں. اور گورنمنٹ کا جو پیسہ ہے وہ بالکل وہ لوگ جو لاچار ہیں تعلیم کے بغیر، جن کے پاس کوئی اور طریقہ کار نہیں، گورنمنٹ کے تمام پیسے ان کی طرف صرف مرکوز کر دیں، وہ جو بھی ان کی پرسنٹیج بنتی ہے. ہم سارے لوگ گفتگو کریں، ہونا چاہیے، کرنا چاہیے، ایسے کریں. دیکھیے سوال آپ کا بنتا ہے، لیکن مجھے لگ رہا تھا کہ میری بہت زیادہ ہے کہ ہم تو وہ ریز کر رہے ہیں بینگ پریکٹیشنرز، ایکسپرٹس. یہاں سے ہمیں ان کے جوابات چاہیے. اب ہمیں شاید وہ چاہیے کہ جو گورنمنٹ میں جو ہے، گورنمنٹ پارٹی ہے، وہ کیا کر سکتی ہے، کیا کرنا چاہیے، اور جو اپوزیشن ہے وہ کس طرح سے اس کے اوپر اس کو انفورس کرنے کے لیے، اسٹرینتھن کرنے کے لیے وہ کیا چیز ہے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ یہ سوال مجھے بہت زیادہ تھا کہ یہ سوال، کیونکہ میں ہما کے پاس بھی جانا چاہتی ہوں، اگر اندلیپ صاحبہ اور ڈاکٹر مصدق اس کا جواب آپ دے سکتے ہیں. جی آئی تھنک بڑی رائٹ ٹائمنگ ہے یہ، بیکاز وی آر فارمنگ دا نیشنل ایجوکیشن پالیسی. تو جتنی بھی یہاں سے سجیشنس ہوں گی بجٹ کے حوالے سے یا کوالٹی یا ایکسیس کے حوالے سے، وہ اس میں انکلوڈ ہوں گی. جیسے آپ نے بالکل رائٹلی کہا کہ واٹ ہیز ہیپنڈ ان دا لاسٹ سو مینی ایئرز از کہ ایجوکیشن ہیز ناٹ بین دا مین پرائیورٹی. تو اس میں ہمارا جو ایکسپیرئنس رہا ہے، کیونکہ ہم پہلے خیبر پختونخوا میں تھے، آئی تھنک ہم نے ایجوکیشن کو اس میں پرائیورٹی میں بنایا تھا. اور ناٹ کہ ایوری تھنگ وینٹ اوکے، بٹ ایجوکیشن میں کافی امپروومنٹ ہوئی تھی ان کے پی کمپیئرڈ ٹو لاٹ آف ادر پروونسز.
تو میرا خیال ہے ہمارا یہی ہے کہ یہاں سے ہم جتنی بھی آئیڈیاز لے کے جائیں گے یا پارلیمنٹ سے یا کہیں بھی وہ ایجوکیشن پالیسی میں ہی جائیں گے, اور اس میں سے آبویسلی امپلیمنٹیشن کی جو ہے اکاؤنٹیبلٹی وہ تو آبویسلی آپ لوگوں کا بھی کام ہے, میڈیا کا بھی کام ہے, سب کا کام ہے ٹو انشور کہ اٹ ہیپنس. آئی کی ناٹ آف دا کف ٹیل یو کہ یہ ہوگا اور یہ نہیں ہوگا, بیکاز یہ تو ابھی ویسے ہی ہم ایک اس پروسیس میں گزرے ہیں جہاں جو ایک ٹریڈیشنل وے آف ہوگا از نو لانگر واٹ brought us here cannot take us anywhere. So we have to go the different way because of COVID and so many other things as well. شاید ناٹ ایز اے رسپانس, لیکن کچھ اپنی طرف سے جو میرا ویو ہے وہ شیئر کر لوں وضاحتاً کہ میں نہیں سمجھتا کہ جتنا کام تعلیم پہ ہوا اس ملک میں رفلی 2010 آنورڈز اور خاص طور پہ 2013 اور 2018 کے درمیان وہ پہلے کبھی ہوا تھا, چاہے وہ پی ٹی آئی کی حکومت جو خیبر پختونخوا میں تھی یا جو صوبائی حکومت پنجاب میں تھی. خاص طور پہ پنجاب میں کیونکہ ان کو زیادہ ٹائم ملا تھا, انہوں نے ایس ایس پی کیا تھا, تو بہت زیادہ کام ہوا ہے. صرف اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ پورا جو سارے صوبوں کا اور وفاق کا ملا کے جو بجٹ تھا, جو 2012 اور 13 میں بجٹ تھا, وہ آلموسٹ ڈبل ہو چکا تھا بائی 2017-18. پیراڈائم شفٹ ہونا بہت لازمی ہے. یہ مشرف بالکل بہت حتمی اور اچھی بات کہہ رہے ہیں, اور چونکہ ہمارے پاس 2 پارلیمانی نمائندے بیٹھے ہیں اور آئی تھنک یہ ڈیبیٹ کی بہت ضرورت ہے. ایک بات یہ کہ, اور یہ سوال ہے آپ سے کہ کیا وجہ ہے آپ لوگ ووٹ لیتے ہیں, آتے ہیں, مگر 2010 سے جو 25A کی ایک پوری ترمیم ہے اور ایک فنڈامنٹل رائٹ بنا, تو اس سے اتنی لاپرواہی کیوں ہے؟ مثلا پنجاب ہی کو لے لیجئے, 2014 میں وہ ان کا ایکٹ آیا, آج تک وہ نوٹیفائی نہیں ہوا. خیبر پختونخوا کا ایکٹ 2017 میں آیا اور بلوچستان کا 2013 میں آیا, مگر اتنے ناقص ایکٹس ہیں کہ جس میں انسان شوق میں چلا جاتا ہے. جی ہما بہت دیر سے انتظار کر رہی تھی, میں ان کو موقع دینا چاہتی ہوں کیونکہ بات یہ ہے کہ اگر معاشی حالات برے ہو جاتے ہیں, کوئی ہنگامی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے, چاہے قدرتی آفت ہو, کوئی وبا ہو, ریزیلینس کیسے بلڈ کر سکتے ہیں؟ ابھی کے لیے آئی تھنک تھوڑا سا یہ چیز بھی سوچنے کی ضرورت ہے کہ کون سے انوویٹیو سلوشنز ہیں جو کہ ہم نے دوسرے ممالک میں دیکھا کہ وہ ایکچولی سکسیزفل رہے ہیں, اور ان کو ہم کس طریقے سے اڈاپٹ کر رہے ہیں. جس کے اندر جب ہم بات کرتے ہیں کہ آن لائن لرننگ شروع کر دی جائے, آئی تھنک پتہ نہیں ذاتی طور پہ مجھے لگتا ہے کہ ہر پاکستانی بچے کے لیے آن لائن لرننگ ہم کس طریقے سے پرووائڈ کر رہے ہیں. یہ ایک چیز کہہ دینا کہ سب کچھ جو ہے وہ تعلیمی نظام کو ڈیجیٹل کر دیا جائے اور وہ آن لائن ہی بچوں کو پڑھایا جائے, یہ تھوڑا سا مجھے ہضم نہیں ہوتا. سو ہمیں ایسے انوویٹیو چیزوں کی ضرورت ہے جہاں پہ آپ ان بچوں کے پاس جن کے پاس یہ فیسلٹیز میسر ہیں اور جس حد تک جن کو ہم پرووائڈ کر سکتے ہیں ان کو آپ یہ سپورٹ کریں, اور ساتھ ساتھ ایسے سلوشنز لے کے آئیں کہ جن بچوں کے پاس, جن علاقہ جات میں یہ فیسلٹی موجود نہیں ہے, جہاں پہ گھروں میں ٹیلی ویژن تک موجود نہیں ہے, جہاں بچوں کے پاس موبائل فون نہیں ہے, جہاں موبائل فون ہے وہاں ٹیکنالوجی انٹرنیٹ انیبلڈ موبائل فون نہیں ہے, تو ان کو پیچھے نہیں ہم چھوڑ دیں ایک دفعہ پھر سے جسٹ ایمنگ کہ ہم لوگ بہت اچھی چیزیں کر لیں, یہ 4 چیزیں اس کے اوپر ویو گاٹ سم ویری گڈ شاباشی, اور یہ ہم اب کہہ رہے ہیں کہ ہر جگہ اسکیل اپ ہو جائے گی. سو آئی تھنک جتنی بھی چیزیں ہم پرپوز کریں یا ریکمینڈ کر رہے ہیں یا گورنمنٹ کو بھی دیکھنے ہیں, دے ہیو ٹو لک ایٹ اٹ ایٹ شارٹ ٹرم, دین میڈیم ٹرم اینڈ لانگ ٹرم. That stands valid for COVID response as well. مشرف آخری کامنٹس. سوئچ ہونا چاہیے سے یہ انٹائٹلمنٹس ہیں, یہ ہوں گی. میں سمجھتا ہوں کہ جو ساری باتیں ہوئیں, ظاہری بات ہے ان سے اتفاق بھی کرتا ہوں, اور امید کا ہی اظہار کیا جا سکتا ہے کہ اس کاوش میں جس میں ہمارے سارے ساتھی جو ہے وہ اتنے سالوں سے محنت کر رہے ہیں, اللہ ان کی کوششوں کو کامیاب کرے. مگر جس طرح ڈاکٹر صاحب نے فرمایا, میرا نہیں خیال کہ اس موجودہ طرز اس کو کیا کہنا چاہیے, حکومت, صرف حکومت پہ نہیں, تنقید میں سمجھتا ہوں یہ معاشرے کا ایک بہت بڑا المیہ بن چکا ہے کہ ایک دوسرے سے بات کرنے کا طریقہ جو ہم نے اپنا لیا ہے, ایک دوسرے کے بارے میں جس طرح سوچنے کا طریقہ اپنا لیا ہے, کمزور کو کمزور سمجھنے کے بجائے اس کو ڈیمونائز کرنے کا ایک ہم نے ثقافت جو ہے وہ کھڑی کر دی ہے. تو اس معاشرے میں
इस माहौल में जो बड़ी तब्दीलियाँ जो बच्चा जो है ना मांग तो सकता ही नहीं है, बच्चा तो बेज़ुबान होता है, लेकिन जो उसका पैदाइशी तौर पे उसका हक़ है, इसलिए कि उसकी तख्लीक हुई वो उसका हक़ बन जाता है, सिर्फ इसलिए कि उसका वजूद है वो उसका हक़ है। एक मेरे प्रोग्राम पे किसी ने बहुत खूबसूरत बात की थी। उनका कहना था क्योंकि बच्चे वोट नहीं दे सकते तो उनके बारे में शायद बात नहीं की जाती, लेकिन वालिदैन तो वोट देते हैं। जी, लेकिन देखिए वालिदैन भी, मतलब वालिदैन, ऐसे वालिदैन जो अपना पेट नहीं भर पाते, अपने बच्चों का पेट नहीं भर पाते, और उनके हुकूक के बारे में अभी तक जो है एक मुकालमा चल रहा है, तो उस माहौल में वालिदैन पे भी ये बोझ डालना, मैं तो समझता हूँ ना प्राइवेट सेक्टर ना रियासत पे, ये बुनियादी माशरे में कुछ चीज़ें हैं जो जब तक उन पे फैसला कुन कंसेंसस नहीं होगा, जिस तरह फरमाया डॉक्टर साहब ने, और मैं समझता हूँ पाकिस्तान बहुत खुशकिस्मत भी है कि डॉक्टर साहब जैसे लोग जो हैं वो सेनेट जैसी जगहों पर बैठे हैं। ऐसा हमेशा नहीं था, लेकिन मैं समझता हूँ कि इस तरह के लोगों की तादाद बढ़ना बहुत ज़रूरी है। हमारे टेलीविज़न प्रोग्राम्स पे पब्लिक डिस्कोर्स में बात बढ़ना बहुत ज़रूरी है, और नए लीडर्स, मुसलसल नए लीडर्स को ढूंढना और उनको मौका मिलना वो बहुत ज़रूरी है। बेला इस पे बहुत ज़्यादा काम करती हैं, ज़हरा भी करती हैं। मैं समझता हूँ हुमा बज़ाते ख़ुद अक्कासी हैं उस नई हमारी पौध की, जो इन इश्यूज़ को बेहतरीन और ahsan तरीके से समझते भी हैं और उन पर काम भी कर रहे हैं। तो ये उम्मीद की किरण जो है वो जागी रहेगी इंशाअल्लाह। जी ज़हरा, देखिए इस गुफ्तगू को समेटना बहुत मुश्किल है और ये गुफ्तगू बहुत लंबी गुफ्तगू है, लेकिन मेरा ख़्याल है कि हमें तालीम को मरकज़ी हैसियत उसकी जो है उसमें देखते हुए हर चीज़ को उसके साथ जोड़ने की ज़रूरत है। तालीम पे अगर हमें जिस किस्म की भी पॉलिसी साजी करनी है उसके लिए ज़रूरी है कि उसको एक इंक्लूसिव अप्रोच के साथ की जाए। हमने आज इतनी गुफ्तगू की और मुझे लगता है मुझ समेत हमने डिसेबल्ड की बात नहीं की यहाँ पर। हमने ये बात नहीं की कि वो बच्चियाँ जो डिसेबल्ड हैं वो ज़्यादा वल्नरेबल हैं, उनके ज़्यादा मसाइल हैं, हमने उस पर बात नहीं की। हमने ये बात नहीं की कि ई टेक के अंदर अगर हम बात करेंगे तो बच्चे जो सुनने और बोलने की सलाहियत से महरूम हैं उनके लिए क्या होगा। तो ये बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ हैं जिन पर बात करने की ज़रूरत है। ये वक्त हमें एक दफ़ा फिर उस जगह पे ले आया है जहाँ हमें दोबारा मिल बैठकर, वो चाहे हुकूमती अरकान है, अपोजिशन है, सिविल सोसाइटी है। एक और ज़रूरी चीज़ है कि जो हम ये समझते हैं कि जो NGOs हैं जो काम कर रही हैं या सिविल सोसाइटी जो काम कर रही है, उससे एक जो खौफ की फ़िज़ा बन गई उसको तोड़ने की ज़रूरत है। हर एक को टेबल पर बिठाकर उससे बात करने की ज़रूरत है और उसके ऊपर कुछ शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव्स और टारगेट सेट करने की ज़रूरत है, स्टैंडर्ड्स और इंडिकेटर सेट करने की ज़रूरत, उस पर काम करने की ज़रूरत है और ये मिलकर ही हो सकता है। उसके अंदर यूथ की आवाज़ को उठाने की ज़रूरत है, टीचर्स जो इसमें शामिल नहीं हैं उनको उठाने की ज़रूरत है, वालिदैन की तो हम बात कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया ज़हरा अहमद, मुशर्रफ ज़ैदी, बेला रज़ा, हुमा ज़िया, डॉक्टर मुसद्दिक मलिक में वक्त देने का। और फैसला कुन होना चाहिए, यानी कि होना नहीं चाहिए, होगा। अगर ये अज़्म हो तो शायद आगे बढ़ सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, खुदा हाफ़िज़। जी मेठड़ी छावजी कविताउन में नंढड़ी नदी तू ऐ मां ऐ पखी रहन जह देस में तू हल। मूंखे इलाही ख़ुशी आहे ऐं तव्हां सभिनी ते गर्व बि। तव्हां घणो कुझु सिखियो ऐं तव्हांजे अंदरि बदिलाव आणण जो जोश बि आहे। मूंखे तव्हां जूं कहाणियूं मिलियूं जंहिंजे लाइ तव्हां सभिनी जी इलाही महिरबानी। तव्हांजो हुनर ऐं जोश समाज में बदिलाव आणण जे लाइ इलाही अहम आहे। हाणे जल्दी सां पंहिंजूं कॉमिक बुक्स कंप्लीट कयो ऐं मूंखे मोकिलियो ताकी मां उन्हनि खे प्रिंट कराए सघां। पंहिंजे अंदर खे सुञाणियो, पंहिंजे पाण में हीरो खे ॻोल्हियो। यादि रखिजो त हिकु छोकिरी सभु कुझु करे सघे थी।